आपको ऐसा लगता है कि आप बुग़्ज़ इमरान में एक वक्त आया कि आप बुग़्ज़ इमरान में मुब्तला हो गए? नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन करम, बगैर वक्त ज़ाय किए आपको दिखाता हूँ वीडियो। आप वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। कि आप लॉबिंग भी करते रहे, एक के पैगाम दूसरे को भी देते रहे। साफ़ी को ऐसा करना चाहिए? नहीं। तो फिर आपने क्यों की? किसकी की? मौलाना के धरने के दौरान आपने पैगाम रसानी की। नहीं, देखें, आपने एक लॉबिंग का लफ्ज़ इस्तेमाल किया लॉबिंग ही हो गई और ना। एक पैगाम रसानी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। उसमें एक दिन ऐसा आ गया था कि मौलाना उनका फ़ोन अटेंड नहीं कर रहे थे, किनका? जो लोग उनको डील कर रहे थे। ठीक है, आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं। अमेरिका। जी। अच्छा। तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि मौलाना को ये मैसेज पहुंचा दे। आपको क्यों किया? किसी और को क्यों नहीं किया? क्योंकि मौलाना के साथ मेरी क़ुर्बत थी उस वक़्त। और वैसे मैं आपको बताऊं, आपको याद है मौलाना साहब उन दिनों मिनिस्टर कॉलोनी में रहते थे एक बंगले में। एक दिन आप मुझे ले गए थे। नहीं, आप यही तो खल्त-मल्त करते हैं ना, वो दूसरा मौका था। हाँ, नहीं, मैं वैसे कह रहा हूँ, मैं वैसे आपको याद करा रहा हूँ कि मौलाना साहब से मुझे आपने मिलवाया था। हाँ। और मौलाना साहब ने हमें वो लंगड़े आम के पता नहीं कौन से आम भी खिलाए थे। खैर, अच्छा, उन्होंने आपको फोन किया कि आप मौलाना साहब को धरने के दौरान की बात है, मौलाना साहब उनका फोन अटेंड नहीं कर रहे थे, उन्होंने आपको फोन किया कि मौलाना साहब को ये पैगाम दे दें। तो ये मुल्क व कौम की बेहतरी के लिए वहां से भी फोन आया और मुल्क व कौम की बेहतरी के लिए आपने भी किया। जी, मैंने मौलाना साहब से ये रिक्वेस्ट की, वो जिंदा है, कि आप आगे ना जाएं। तो फिर मान गए वो? शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह मान गए। हाँ। तो बाकियों में हमें ऐसा मौका नहीं मिला था। हाँ। कि आर्मी चीफ ने उस वक्त हमें बुला के बिठाया हो। तो उसमें मैं उनसे यही कह रहा था कि आर्मी को मुदाखलत नहीं करनी चाहिए, और वो ये कह रहे थे, उनके दलाइल का लबे-लुबाब यही था कि नवाज शरीफ साहब अब इस मुकाम तक पहुंच गई हैं कि उनको दोबारा मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म नहीं बनाया जा सकता। तो मेरा उनको ये कहना था कि मेरी उनसे कोई दिलचस्पी नहीं है, कोई हमदर्दी नहीं है, लेकिन अगर नवाज शरीफ को आपके लिए काबिल कबूल नहीं है तो जरदारी को रास्ता दे, लेकिन ये है कि इमरान खान का ना करे। ये गुफ्तगू मैंने की थी। क्यों इमरान खान आप चाहते थे कि ना करें? देखें, पहले तो मैं चाहता था ना उन सबको, वो भी उनकी अदम मुदाखलत का, कि भाई आप लोग मुदाखलत वो ना तो आप करें। ठीक कह रहे थे। ठीक है। दूसरी बात, मेरी इमरान खान साहब के बारे में राय बिल्कुल मुख्तलिफ थी। जो आपकी है या किसी और की है, मेरी राय बिल्कुल मुख्तलिफ थी। मेरी एक तो ये सोच थी कि शायद ये आगे जाके चल ना सके सऊदी अरब के साथ। हमारा सऊदी अरब के साथ बड़ी क़ुर्बत और वो हो गई थी, उन पे डिपेंडेंस। दूसरा मेरा ये ख्याल था कि ये चीन के साथ ना चलें और ये सीपैक का मामला ख़राब कर दे। तो तीसरा मेरा ये ख्याल था कि ये चूँकि तजुर्बाकार नहीं है और इस वक्त मुल्क को तजुर्बाकार क़यादत की ज़रूरत है, तो पहले उनको निचले सतह पे किसी जगह हुक्मरान बना के, ताकि वो हुक्मरानी के रमूज़ और आदाब सीख लें, तो उसके बाद इधर आ जाएं। लेकिन उस वक़्त वो लोग वज़िद थे कि नहीं, इसी मरतबा उनको वज़ीर-ए-आज़म बनाना है, और फिर बना दिया उनको। यानी आप उस वक़्त इस्टेब्लिशमेंट को कह रहे थे कि आप आईन इजाज़त नहीं देता कि आप मुदाखलत करें, और आप साथ ही ये कह रहे थे कि इसको निचली सतह पे रखें, थोड़ा-सा ट्रेंड करें, फिर ऊपर लाएं। अच्छी बात है, आपकी राय है, मुझे एहतराम है कि इस्टेब्लिशमेंट को सियासत में हिस्सा नहीं लेना चाहिए। इस पे पहले हमारी गुफ्तगू हो चुकी थी। लेकिन फिर आप साथ ये कहते हैं ना, अगर इमरान खान को नहीं ना लाएं, जरदारी को ले आएं। अगर नवाज शरीफ को नहीं लाना तो जरदारी साहब को लाएं। इसके बावजूद आप समझते हैं कि जहांगीर तरीन को भी आपने पहले बता दिया, इसके बावजूद समझते हैं कि आपने ठीक किया, कोई ये साफ़ी कर सकता है? हो सकता है कुछ गलत हुआ हो सकता है कुछ अफरात तफरीत हुआ हो। आपको ऐसा लगता है कि आप बुग़्ज़ इमरान में एक वक्त आया कि आप बुग़्ज़ इमरान में मुब्तला हो गए? नहीं। लेकिन आपको लगता नहीं है कि आपने इमरान खान के खिलाफ एक ज़ाती लड़ाई लड़ी? नहीं, मैंने ज़ाती लड़ाई कैसे लड़ी? क्योंकि एक वक्त आया जब सोशल मीडिया पर आपकी वालिदा, जो मेरी माँ जैसी भी, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, जब उनके खिलाफ बात हुई तो आप ज़ाती ले गए। नहीं, हो सकता है कि मुझ पे जज्बात का गलबा आया हो माँ की गाली सुनने के बाद,
اور کچھ مجھ سے افراط تفریط ہوا ہو، لیکن یہ جو لوگ کہتے ہیں اور کہ کوئی ہماری ذاتی لڑائی تھی، میری عمران خان صاحب کے ساتھ نہ سیاست کی لڑائی، نہ جائیداد کی لڑائی، نہ علاقے کی لڑائی. ٹھیک، اگر میں یہ موقف نہ رکھتا تو میں عمران خان کے قریب ترین صحافیوں میں ہوتا. یہ ساری چیزیں آپ جانتے ہیں. ہاں لیکن میرا اپنا ایک موقف تھا، ان پہ تنقید میں نے دوسروں کی نسبت زیادہ کی ہے. دوسرے صحافی چونکہ اس چیزوں کا خیال بھی رکھتے تھے کہ جی عمران خان صاحب تو ایک سیلیبریٹی تھے نا، کرکٹ کے بھی سیلیبریٹی تھے، پھر ایک سوشل ویلفیئر کا بھی سیلیبریٹی تھے، تو وہ زیادہ ریٹنگ دے رہے تھے. تو کچھ صحافی ان کو ریٹنگ کی وجہ سے ضائع نہیں کرنا چاہ رہے تھے، اس لیے وہ ان پہ تنقید نہیں کرتے تھے. لیکن میں حیرت کی بات ہے، عمران خان پہ آپ تنقید کر رہے تھے لیکن جنرل فیض سے آپ کے اچھے تعلقات تھے، جنرل پاشا سے آپ کے اچھے تعلقات تھے، اور حتیٰ کہ ایک طرف عمران خان سے لڑائیاں تھیں اور دوسری طرف ریحام خان آئیں، آپ نے تحفے تحائف دیے اور چادر ان ڈالی اور پھر انٹرویو کیا. جی ناظرین کا ویڈیو ملاحظہ فرمائیے آپ نے. ویڈیو میں جس طرح آپ نے دیکھا کہ ارشاد بٹی صاحب جو ہے وہ سلیم صافی کا انٹرویو کر رہے ہیں. ارشاد بٹی صاحب کا اپنا چینل ہے، یوٹیوب چینل ہے، وہاں پہ یہ پچھلے خاصے عرصے سے جو ہے کافی کامیاب پروگرام کر رہے ہیں. یوٹیوب پہ اپنے یہ چیزیں لوگوں کو شیئر کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ. اب انہوں نے کچھ پروگرام اس طرح کے شروع کیے ہیں کہ یہ کچھ نامور صحافیوں کو بلاتے ہیں اپنے چینل پہ. کچھ دنوں پہلے آپ نے حامد میر کا بھی ان کا ایک انٹرویو دیکھا، لوگوں نے کافی پسند کیا، اور اس دفعہ جو ہے انہوں نے سلیم صافی صاحب کو بلایا. ناظرین کرام، یہ سلیم صافی صاحب یہ وہ شخص ہے کہ جس نے بغض عمران میں، جیسا کہ آپ نے سن بھی لیا، کہ اس نے یعنی اتنا آگے تک یہ چلا گیا کہ پھر اس کو تحریک انصاف کے لوگوں کی ٹرالنگ کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑا. اور ٹرالنگ بھی ایسی کہ جس طرح تحریک انصاف کا شیوا ہے وہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ اپنے مخالفین کو کس طریقے سے رگینتے ہیں. پھر اس کی جو ہے وہ جو درگت بنائی گئی، اس کو پھر لگ پتا گیا، اور پھر یہ اس کی چیخیں جو ہے وہ 7ویں آسمان تک بھی گئی، جس کا یہ برملا اظہار بھی کرتا ہوا آپ کو نظر آتا ہے. یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے صافی کو جو ہے وہ نیوٹرل ہونا چاہیے، جس طرح کہ ارشاد بٹی بھی فرما رہے ہیں جو نیوٹرل. اب ارشاد بٹی کو دیکھ لیں آپ، ارشاد بٹی خود بھی صافی ہے اور کئی دفعہ جو ہے وہ عمران خان پہ جو ہے وہ ایک بے لاگ قسم کی تنقید کر چکا ہے، پی ٹی آئی کے لوگوں پہ تنقید کرتا ہے، لیکن اس کی تنقید بری نہیں لگتی پی ٹی آئی کے لوگوں کو، اس لیے کہ وہ مخلص ہو کر ایک صافی ہو کر جو ہے وہ تنقید کر رہا ہوتا ہے، پارٹی نہیں بن رہا ہوتا. تو یہ جو بدبخت جو اس کے سامنے بیٹھا ہوا تھا، یہ پارٹی بنا ہوا تھا اس کے سامنے. تو ناظرین کرام، اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ صحافت کے نام پر بھی کلنک ہے، اور ان کی اپنی جو ہے وہ شخصیت وہ بھی پارا پارا ہو کر رہ جاتی ہے. اب اس کی شکل دیکھیں آپ، اس کے اوپر نوست برس رہی ہے، یا پھر یہ ہماری نظریں ہیں جو اس کو قبول نہیں کرتی. بہرحال ناظرین کا آپ سے یہ ویڈیو شیئر کرنی تھی میں نے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنے اس چینل کا بھی بہت سارا خیال رکھیے. ابھی آپ نے اس کو سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے، اور پھر اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس کو ضرور شیئر کیجیے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور موضوع میں، کسی اور ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ آپ کا حامی و ناصر.